बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अब्दुल कवी साहब जब थोड़ा अरसा मंजर आम से गायब हो जाते हैं तो उनको याद आता है कि मुझे कुछ ऐसा करना चाहिए कि मैं ख़बरों में इन रहूँ, और ख़बरों में इन रहने के लिए ना वो किसी इखलाकियात का ख्याल रखते हैं, ना वो दीन और मज़हब और शरीयत का ख्याल रखते हैं, और ऐसे फतवे दाग देते हैं, यकीन मानिए कि सर पीट लेने को दिल करता है। और शर्मिंदगी होती है कि जो हमारे दीगर लोग जो हमें सुनते होंगे, जो हमारे दीन से ताल्लुक़ जिनका नहीं है, वो हमारे बारे में क्या ख़ज़ करते होंगे या क्या सोचते होंगे हमारी तालीमात के बारे में। मुफ्ती साहब, यानी मुफ्ती मैं इसलिए कहती हूँ क्योंकि आप लोग मुफ्ती अब्दुल कवी के नाम से इनको जानते हैं, वरना है तो ये अब्दुल कवी साहब। ये कभी इनके वीडियो वायरल हो रहे होते हैं, अजीब व गरीब सी इनकी हरकतें, कभी इनकी ऑडियोज़ लीक हो रही होती हैं, कभी हरीम शाह और उसकी सेक्रेटरी मिलकर इनको थप्पड़ लगा रही होती हैं। फिर इनके घर वाले इतने इनसे तंग आए कि इन्होंने इनको नज़रबंद कर दिया, इनका दिमागी इलाज भी शुरू हो गया, इनको लोगों से बातचीत करना मना कर दी गई, इनसे टेलीफोन छीन लिए गए। उसके बावजूद ये अब्दुल कवी साहब जो है पता नहीं कैसे फिर निकल पड़ते हैं, कैसे भाग जाते हैं, कैसे घर वालों के हाथ से निकल जाते हैं। यहाँ तक कि इनके घर वालों ने एक दफ़ा शर्मिंदा होकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तक की और इनसे लाताल्लुकी का इजहार किया, इनका टाइटल अब्दुल कवी का जो है इनसे वापस लेने का ऐलान किया। लेकिन उसके बाद ये अब्दुल कवी साहब जो है, मैं दाद देती हूँ, वैसे इनकी हिम्मत को मैं दाद देती हूँ कि जिस तरह से ये दोबारा से आ जाते हैं और ऐसी बात कर जाते हैं। अब इस दफ़ा इन्होंने क्या, मैं कहूँगी, अब वर्ड मैं नहीं इस्तेमाल कर सकती कि क्या इन्होंने बात की है। अब याद होगा आपको, पीछे इन्होंने पहले तो वो शराब के हवाले से जो इन्होंने बात की थी कि पता नहीं कि इनको किसी की कॉल आई सऊदी अरब से कि वहाँ के जो उलमा हैं उनका ये कहना है कि 40% जो शराब होती है, जो कंटेंट अल्कोहल का होता है अगर किसी ड्रिंक के अंदर, तो वो जायज़ है। तो उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल जायज़ है, और ख़ास तौर पे वो शराब जो किसी मिनरल से एक्सट्रैक्ट की हो, पेट्रोलियम से या इस तरह से जो एक्सट्रैक्ट की हो, तो वो शराब जो है वो जायज़ है। और आपको पता है कि यहाँ पर नौजवान पाकिस्तान में तो ज़्यादातर स्पिरिट जैसी अल्कोहल, और इसकी वजह से कई अमवात भी होती हैं, वो इस्तेमाल करते रहते हैं। तो इन्होंने कहा जी वो जो किसी मिनरल से डिराइव की जाती है तो वो जो है वो हलाल है। अब ये मुफ्ती साहब सो कॉल अब्दुल कवी जो है, मैं मौलाना भी कहेगी इनको बीच में, तो ये अब्दुल कवी साहब जो है ये फिर पता नहीं इस तरह की ड्रिंक्स लेते होंगे और वो इस तरह की मशरूब को, और इनके हवाले से मशहूर भी हुआ था, कुछ तस्वीर भी आई थी सामने। अच्छा, उसके बाद शराब हलाल है ये कह के आगे बढ़ते हैं, ट्रांसजेंडर्स जो है आपस में शादियाँ कर सकते हैं। और ये बात जो है उन्होंने कहा जी मैं कुरान और हदीस की रोशनी में ये बात कर रहा हूँ। किस तरह से वो इतने बड़े बड़े आलिम बैठे हुए हैं, इतनी तहकीक होती है, इतना समझा जाता है कुरान पाक को, उसके बाद किस तरह से आकर कोई इस तरह की बात कर जाता है। ये कंट्रोवर्सी हुई। फिर उसके बाद अब ताज़ा तरीन इनका बयान ज़रा मुलाहिज़ा कीजिएगा। ये फरमाते हैं अब्दुल कवी साहब, एक नया फतवा उन्होंने जारी किया। उन्होंने कहा है कि नामहरम औरतों के साथ ताल्लुकात रखना हलाल है। अब इसकी क्या वो तवील देते वो सुनिए। वो कहते हैं कि बहैसियत तालिब इल्म कुरान सुन्नत से जो कुछ मैंने समझा है, और ये कि आज जो 21वीं सदी है इसके अंदर जब हमने बदकिरदारी और बदअखलाकी का दरवाज़ा बंद करना है, तो कुरान और सुन्नत का खुलासा ये है कि शादी एक होगी, निकाह मुतअद्दिद होंगे। अब ये देखिए, इस्लाम में भी 4 शादियों की इजाज़त है, यहाँ पे निकाह मुतअद्दिद होंगे, 10 करें 20 करें। उन्होंने कहा कि हर वो मोहतरमा जो किसी की मनकूहा ना हो और आपकी महरम यानी कि फुप्पो खाला वगैरह ना हो, उससे आप निकाह कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद जो भी आप उससे मुआहिदा करेंगे, निकाह भी नहीं, जो मुआहिदा करेंगे वो शरई तौर पर निकाह होगा और हलाल होगा। अच्छा, ज़रा आप सुन भी लीजिएगा, वीडियो में आपको दिखा नहीं सकती क्योंकि राइट्स का मामला आ जाता है। ज़रा आप सुनिएगा मुफ्ती साहब फरमा क्या रहे हैं। ये मुफ्ती साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहैसियत तालिब इल्म के कुरान और सुन्नत से जो कुछ मैंने समझा है वो ये कि आज 21वीं सदी के अंदर जब हमने बदकिरदारी और बदअखलाकी का दरवाज़ा बंद करना है, तो कुरान और सुन्नत का खुलासा ये है कि शादी एक होगी और निकाह मुतअद्दिद होंगे। और हर वो मोहतरमा जो किसी की मनकुआ ना हो और आपकी महरम ना हो, उससे आप जो निकाह करेंगे, जो मुआहदा करेंगे, वो शरअन निकाह होगा। फिर मैं जुमला कह देता हूँ कि हर वो मोहतरमा जो आपकी महरम ना हो, जैसे फुफी है और खाला है, किसी की मनकूहा ना हो, आप उससे जो भी मुआहदा करेंगे वो शरअन निकाह है, निकाह है, निकाह है, और आपके लिए हलाल है, हलाल है, हलाल है। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जनाब अली, ये मुफ्ती साहब जो है बहुत से लोग जो है वो तो बड़े ही खुश होंगे और वो ये कहेंगे कि जनाब ये हमारे लिए तो बड़ी अच्छी बात कर दी उन्होंने। लेकिन कुरान और सुन्नत का हवाला देना, दावे करना, ये इस कदर मैं
قرآن و سنت کے دعوے کرنا، اس کا حوالہ دینا، اتنے بڑے بڑے بیانات دینا، اور میں حیران ہوں کہ اس بات کے اوپر ابھی تک کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا جا رہا. اس سے پہلے بھی جو کچھ وہ کرتے رہے تو وکلا سامنے آتے تھے، کچھ دنوں کی بات ہوتی تھی، ذرا سوشل میڈیا کے اوپر بات اٹھتی تھی، اس کے بعد ایک دو وکلا آتے تھے، ان کے خلاف ہم نے پٹیشن دائر کر دی، اور اس کے بعد معاملہ جو ہے وہ غائب ہو جاتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ آپ کے دین کے اندر، آپ کے معاملات کے اندر دیکھیں، عام باتیں ہوں وہ آپ کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن جہاں پہ بات دین کی، اسلام کی، دین اسلام کی آتی ہے، قانون اور شریعت کی بات آتی ہے، وہاں پر جو مفتی کا ٹائٹل لگا کر ساتھ گھومتے ہیں، بڑے افسوس کے ساتھ ابھی تک لوگ انہیں مفتی عبدالقوی کہتے ہیں، اور ہمیں بھی چاروں ناچار اپنے تھم نیلز کے اوپر مفتی عبدالقوی لکھنا پڑتا ہے، کیونکہ آپ لوگ ان کو اسی نام سے جانتے ہیں. یہ جب سے قندیل بلوچ کا واقعہ اور یہ تمام معاملات، مفتی جب تک نہیں لگایا جاتا نا تو لوگ پڑھتے ہی نہیں، دیکھتے ہی نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں کوئی اور ہی عبدالقوی ہے. تو یہ عبدالقوی صاحب جو ہے نا، یہ بلیسڈ ہیں کہ ان کے نام کے ساتھ مفتی جو ہے نا ایز پارٹ اینڈ پارسل آف ہز نیم جڑ گیا ہے، لیکن حرکتیں ان کی ہرگز کسی مفتی والی نہیں ہے، اور ان کے گھر والوں کو چاہیے کہ اب سیریسلی ان کو یا تو نظر بند کریں یا ان کے حوالے سے کوئی سٹیپ واقعی لیا جانا چاہیے. اچھا، میں اب دوسرے واقعے کی طرف آتی ہوں. ایک اور مفتی صاحب ہیں ہمارے قابل احترام ہے، مفتی منیب الرحمان. اور مفتی منیب الرحمان جو ہیں اس وقت تحریک لبیک پاکستان کا جو معاملہ سارا چل رہا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہم سب کے دین اور ایمان کا حصہ ہے. اور جب تک کہ ہمیں ہماری جان، ہمارے مال، ہماری اولاد، ہر شے سے بڑھ کر ہمیں آقا سرکار سے محبت نہیں تو ہمارا ایمان مکمل نہیں. ہر کوئی ان پر جان دینے کے لیے تیار ہے، ہر وقت، ہر لحظہ، میں سمجھتی ہوں ہر مومن، ہر مسلمان. لیکن ہر ایک کا اپنا اپنا انداز ہے. یہ جو کچھ معاملہ اٹھا، اس میں کسی کے کچھ اوپینینز ہوں گے، کسی کے کچھ اوپینینز ہوں گے، ان کنٹروورسیز میں نہیں جاؤں گی. لیکن اب جب طے پا گئے معاملات حکومت کے ساتھ، جو کچھ بھی معاملات طے پا گئے، اس کے بعد مفتی منیب الرحمان جو ہیں انہوں نے پھر اس کے بعد آ کر یہ کہا کہ تمام لوگ جو ہیں، جو ٹی ایل پی کے جتنے بھی لوگ ہیں، وہ اپنے قائد کی بات کو سنیں، اپنے جو لیڈرز ہیں ان کی بات کو سنیں. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر حکومت جو ہے اپنی اب ان تمام شرائط سے، ان تمام باتوں سے پیچھے ہٹی تو اس کے بعد پھر ہم پوری طاقت کے ساتھ آئیں گے اور پھر ہمیں کوئی واپس موڑ نہیں سکے گا. چلے یہاں تک تو بات سمجھ آتی ہے. اب اپنے غصے کا اظہار کریں، آپ کو غصہ ہے. اچھا، یہ بھی ہو گیا معاملات جو تھے کہ آپ کی جو پارٹی ہے اس کے اوپر سے جو بین ہے وہ ہٹایا جائے گا، نام جو ہے اس کے ساتھ نہیں کالعدم اور عرصہ سے لکھا جائے گا، یہ سب کچھ بھی ہو گیا، مطالبات مان لیے گئے، جو بھی ہوتا ہے. اس کے بعد آپ اپنے غصے کا جب اظہار کر رہے ہیں تو خاص طور پہ ہم اپنے عالم دین سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ان اخلاقیات کا، ان تعلیمات کا ضرور پاس رکھیں گے، جب بات کریں گے، جب گفتگو کریں گے، ملحوظ خاطر رکھیں گے کہ ہم لوگ ان کو سنتے ہیں اور ان کا احترام کرتے ہیں. دیکھیں، میں اور آپ بھی اگر گالی منہ سے نکالیں گے تو بہت برا لگے گا. میں یہاں پر بیٹھ کر ایک اینکر ہوں، میں ایک صحافی ہوں، میں یہاں پر اگر غلط زبان استعمال کروں گی تو میں بھی اچھی نہیں لگوں گی. کجا یہ کہ ایک عالم دین ہو، ایک عالم دین جس کا کہ کام آپ کو بتانا ہے صحیح اور غلط کیا ہے، جس کو دیکھ کر آپ اس کو ایڈمائر کرتے ہیں، اس کو فالو کرتے ہیں، آپ اس کے فٹ سٹیپس پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ آپ کو ہدایت کا راستہ دکھاتا ہے، وہ راستہ جو آپ کو آپ کے محبوب کی طرف، سرکار دو عالم کی طرف، آپ کے رب کی طرف لے جاتا ہے. تو وہ راستہ دکھانے والے اگر اس طرح سے برسرعام آ کر وہ اس طرح کی زبان استعمال کریں گے تو پھر مجھے بتائیے کہ ہر خاص و عام سے پھر آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے. مفتی منیب الرحمان نے جس طرح کی زبان استعمال کی، ذرا میں آپ کو سناتی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ ان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارا دین ہمیں اخلاقیات کا درس دیتا ہے. ہمارے آقا، ہمارے سرکار، جن کی محبت میں ہم لوگ جو ہے مرنے کو، کٹنے کو، ذبح ہونے کو تیار تھے، سڑکوں پر موجود تھے، ہم ان کی سنت پر اگر عمل پیرا نہیں ہوں گے تو پھر آپ کو کون فالو کرے گا؟ سرکار نے تو اپنی زبان کے جو استعمال ہے اس کے حوالے سے کیا کچھ بتایا ہے، اخلاقیات کا کیا درس دے دیا کہ جو عورت آپ پہ کوڑا پھینکتی تھی، اب اس پہ بھی لوگوں کو بہت سے مجھے کچھ جوابات آئے تھے، لیکن چلے، آپ نے کبھی بھی کسی کو کچھ برا نہیں کہا پلٹ کر. پتھر مارنے والوں کو، ظلم کرنے والوں کو ہمیشہ معاف کیا، یہاں تک کہ ہندا کو معاف کر دیا. جب آپ فتح مکہ کے موقع پر آپ نے اپنے پیارے چچا حضرت حمزہ، ان کے کلیجے کو چبانے والی عورت تک کو معاف کر دیا، عام معافی کا اعلان کیا. ہم ان کے ماننے والے. اب ذرا سنیے گا کہ مفتی منیب الرحمان جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں. لوگ ہیں، انہیں اپنی زبان و بیان پر کنٹرول ہے. شیخ رشید اور فواد چودھری کی طرح ان کے منہ میں بواسیر نہیں ہے کہ جو آئے بکتے چلے جائیں اور جس کو چاہیں ملک کا غدار قرار دے دیں. ٹھیک ہے جی،
मुंह में क्या है और बकते चले जाएं। मैं समझती हूँ कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान को अल्लाह ताला ने इतनी इज़्ज़त दी, इतना मुकाम दिया, रोज़ हलाल कमेटी के चेयरमैन रहे, बड़ा अरसा ख़बरों में हमेशा इन रहे, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ भी बड़े बड़े नारे इन्होंने लगाए। ऐसे में अगर वो इस तरह से ना करते तो बहुत बेहतर था। ये मेरी राय है, आपकी क्या राय है ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।